उनसे सवाल कीजिएगा, उनसे सवाल कीजिएगा। ये सवाल उनसे बनता है, उनसे कीजिएगा। खामोशी इख्तियार करेंगे। मैंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, आपने फिर बात सुनी नहीं है और आपने समझी नहीं है। गलत है, आपकी इन्फॉर्मेशन दुरुस्त नहीं है। आप पूरे बैकग्राउंड में जाइए तो आपका सवाल बनता ही नहीं है। इस्तेकाम भी अदम इस्तेकाम का शिकार होने जा रही है। वक्त बताएगा कि ऊँट किस करवट बैठता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक इम्पॉर्टेंट स्टेक होल्डर है, इस सारे सियासी अमल का हिस्सेदार है। उसे एतमाद में भी लेना चाहिए। दो बड़ों में ये बात तय तकरीबन हो चुकी है कि निगरान वज़ीर आज़म किसकी मर्ज़ी का होगा। एक बंद कमरे का फ़ैसला मुसल्लत किया जाएगा, जो वो फ़ैसला फरमाएंगे सादिर, उस पर उन्हें अंगूठा लगाना है। इंतखाबी इस्लाहात पर जो एक कमेटी तश्कील दी गई है अयाज सादिक साहब की सरबराही में, उसकी कई नशिस्तें हुई। उसमें पहला तो मेरा मौक़िफ़ ये था और मैं दोहरा देता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक इम्पॉर्टेंट स्टेक होल्डर है, इस सारे सियासी अमल का हिस्सेदार है। उसे एतमाद में भी लेना चाहिए। बड़ी अहम इस्लाहात ज़ेर बहस हैं और लगता ये है कि बड़ी उजलत में की जा रही हैं। उन इस्लाहात के फार रीचिंग इम्प्लिकेशंस हो सकती हैं और जैसे कि आपने देखा कि सरवर बारी साहब जो कि इंतखाबी अमल में दिलचस्पी रखते हैं, फाफिन का हिस्सा रहे हैं, मॉनिटरिंग में इन्वॉल्व रहे हैं, एक गहरी नज़र रखते हैं, उन्होंने भी एक तबसरा किया है और जो उनका तबसरा है वो काबिल गौर है। उन्होंने एक हवाला दिया कि इलेक्शन एक्ट 2017 की सेक्शन 9 में जो तरमीम पेश की गई है उसके बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हैं और उसकी सीरियस इम्प्लिकेशंस हैं। मैं समझता हूं कि उनकी बात को अहमियत मिलनी चाहिए। इसके साथ साथ ये भी अब कोई अभाम नहीं रहा कि निगरान वज़ीर आज़म किसकी मर्ज़ी का होगा। दो बड़ों में ये बात तय तकरीबन हो चुकी है, क्योंकि सब जानते हैं, पूरी कौम जानती है कि जो आइनी तरीका है वो है मशावरत, मीनिंगफुल कंसल्टेशन बिटवीन लीडर ऑफ द हाउस एंड लीडर ऑफ द ऑपोजिशन। अब लीडर ऑफ द हाउस तो शहबाज शरीफ साहब हो गए और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बराए नाम हैं जो राजा रियाज साहब हैं। आप जानते हैं वो तो ख़ुद उनकी टिकट के तालिब हैं, तो उनकी क्या राय होनी है। दर हकीकत उन्होंने जो वो फ़ैसला फरमाएंगे सादिर, उस पर उन्हें अंगूठा लगाना है। तो ये भी बड़ा वाज़ेह है कि केयर टेकर सेटअप किस नौइयत का जो है वो मुरतब किया जा रहा है। सवाल ये उठता है कि पाकिस्तान के सियासी मुस्तक़बिल का फ़ैसला किसने करना है, तो कि सरबराहान ने करना है या ये हक़ पाकिस्तान की आवाम को दिया जाएगा कि वो एक शफ़ाफ़ इंतख़ाबात के ज़रिए अपने नुमाइंदे और अपनी हुकूमत मुंतख़ब करें। ये है आज जो मसला ज़ेर गौर है और ज़ेर बहस है। क्या एक बंद कमरे का फ़ैसला मुसल्लत किया जाएगा या अवाम इतनी ताकत रखते हैं कि अपने वोट के ज़रिए उस फ़ैसले को वो पलट देंगे। वक्त बताएगा कि ऊँट किस करवट बैठता है। और आखिरी बात जो करना चाह रहा हूँ वो ये है कि इस्तेकाम पार्टी में भी मुझे एक अदम इस्तेकाम की झलक दिखाई दी है। जो जमात के सदर हैं उन्होंने ये हुक्म सादर फरमाया कि जो उनके मुशीर हैं ओन चौधरी साहब और नुमान लंगड़ियाल साहब फिल फॉर मुस्तफ़ी हो जाएं, और जो पेट्रन इन चीफ़ हैं उन्होंने हुक्म दिया है कि वो अपना काम जारी रखें।
تو لگتا ہے استحکام بھی عدم استحکام کا شکار ہونے جا رہی ہے. شکریہ. غلط ہے, آپ کی انفارمیشن درست نہیں ہے. آپ پورے بیک گراؤنڈ میں جائیے تو آپ کا سوال بنتا ہی نہیں ہے. نہ وہ ہمارے معاملات میں مداخلت کی کوئی اس کو اجازت دے گا اور نہ قوم نے کبھی دی ہے. ڈسٹارٹڈ پکچر پینٹ کی جا رہی ہے اور ایک من گھڑت پروپیگنڈا اچھالا جا رہا ہے جس پہ کوئی حقیقت نہیں ہے. آپ جو اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کاؤنسل ہے اس کے اجلاس کی تفصیلات میں جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو آپ سوال فرما رہے ہیں اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. سر یہ جو ابھی بات کر رہے ہیں یو پی آر ریویو کے حوالے سے میں نے بات کی تھی اسرائیلی ایمبیسڈر یونیورسل پیریوڈک ریویو اس کے تحت وہ بات کری تھی کہ ہیومن رائٹس وائلیشن پاکستان کے اندر ہو رہی ہے اس کو وہ ریلیٹ کری تھی پالیٹکس سے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ جو موجودہ پالیٹکس ہے اس کے آپ ہی یہاں پہ عرض یہ ہے, دیکھیے وہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے, ان کا پوائنٹ آف ویو ہے. ہم ان کو وہ کسی نشست میں بیٹھ کے اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. پاکستان کے مندوب نے وہاں جب فلسطین کا مسئلہ اجاگر کیا, جب مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ اجاگر کیا اور وہاں کی انسانی حقوق کی پامالی کا تذکرہ کیا تو انہوں نے جواباً یہ کہا. دیکھیے وہ ان کی جتنے کیسز گئے انہوں نے ہر کیس میں قانونی چارہ جوئی کی اور اپنا دفاع کیا اور جج صاحبان نے ان کو ریلیف دیا اور ریلیف کے بعد کوئی نیا کیس سامنے آ گیا اور اب جو آخری کیس تھا جب اس پہ بھی ان کو ریلیف مل گئی تو 16 MP کے تحت ان کو نظر بند کر دیا گیا ہے. میری نظر میں یہ مناسب نہ تھا نہ ہے اور بالکل انہیں سیاست کی نظر کیا جا رہا ہے. میں نے تحفظات کا اظہار کیا ہے, آپ نے پھر بات سنی نہیں ہے اور آپ نے سمجھی نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہے نگران وزیر اعظم کون ہوگا میرے علم میں نہیں ہو سکتا, کیونکہ جس بند کمرے کی میٹنگ میں آصف علی زرداری اور شہباز شریف نے ملاقات کی میں تو نہیں تھا. جو 1-on-1 ملاقات ہوئی اس میں میں موجود نہیں تھا. یہ سوال کا جواب وہی دے سکتے ہیں, میں نہیں دے سکتا. ان سے سوال کیجیے گا, ان سے سوال کیجیے گا. یہ سوال ان سے بنتا ہے, ان سے کیجیے گا. خاموشی اختیار کریں. دیکھیے انہوں نے کیا فرمایا ہے, جو میں نے سنا ہے جو مجھے سمجھ آئی ہے, انہوں نے کہا کہ ہم اسمبلیوں کی تحلیل کرنے کا ہم نے فیصلہ کر لیا ہے وقت سے پہلے, کچھ دن پہلے. اس سے مراد یہ ٹھہری کہ وہ 90 دن کے انتخابات کو ترجیح دے رہے ہیں. اب اگر 90 دن کو انتخابات ہونے ہیں تو آئین کی روح سے وہ انتخابات بنتے ہیں نومبر میں. 8 نومبر بنے, 9 بنے, 10 بنے, اس کے لگ بھگ بنتے ہیں, یہ آئین کہہ رہا ہے. اب یہ بتا سکتے ہیں یا الیکشن کمیشن بتا سکتا ہے کہ وہ ڈیٹ کیا دیں گے. انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ آئین تو یہ کہتا ہے لیکن تاریخ الیکشن کمیشن نے دینی ہے. تو وہ بات کر بھی گئے اور ابہام بھی چھوڑ گئے. یہ سوال آپ وزیر داخلہ سے کیجئے, کیونکہ یہ انہوں نے یہ جواب دیا ہے اور یہی فرمایا ہے, تو بہتر جواب وہی دے سکتے ہیں کہ اس کی مضمرات کیا ہیں.